जी जनाब, वेलकम बैक। मुझे कहते हैं इशाल खान, और आपको क्या कहते हैं आपने ये बताना है हमें मैसेज करके के बी आर स्पेस नाम एंड सेंड टू 8881 यानी 8881 पर। और साथ आपने ये बताना है जनाब, क्या बताना है आपने बताना है इस साल की सबसे अच्छी याद आपकी कौन सी थी। इस साल की सबसे अच्छी याद या अच्छा वाकया आपने शेयर करना है मेरे से। इसके अलावा जनाब आप हमारा लव मीटर भी चेक कर सकते हैं कि किसी किसी से आप प्यार करते हो और वो आपको धोखा तो नहीं दे रहा, तो जनाब अपना लव मीटर हमारा चेक कर सकते हैं। लव मीटर चेक करने के लिए WM लिखेंगे आप और 8881 पर सेंड कर देंगे। हमें भी चेक कर सकते हैं आपके हम आपसे कितना प्यार करते हैं। इसके अलावा बात कर रहे थे हम कि मैं एक खातून से मिली जिनका इस्लामाबाद के एक पोश इलाके में घर था। उनके शोहर को कोरोना वायरस हुआ और वो कोमा में चले गए। ये स्टोरी मैं आपसे शेयर करना चाह रही थी। उनका इलाज बहुत महंगा था और जिस अस्पताल में वो एडमिट थे वहाँ रोज़ का ख़र्चा 1 लाख रुपए था। और आज के जो इतनी ज़्यादा गुर्बत है उसमें ये 1 लाख इलाज के लिए एक माह का देना बहुत मुश्किल हो जाता है। शौहर की बीमारी की वजह से उसने अपना सब कुछ बेच दिया, अपना घर तक बेच दिया। वो किराए के घर में चली गई। अल्लाह का करना ऐसा हुआ कि उसके जो शौहर थे वो सेहतयाब हो गए, ताहम वो अब तक काम करने से कासिर हैं। अब ये फैमिली अपने घर से किराए के घर पर आ तो गई। कोरोना ने इनको जिस्मानी, मुआशी और नफ्सियाती तौर पर शदीद नुकसान पहुँचाया। उन खातून से जब मेरी बात हुई तो वो कहती हैं कि मेरे रिश्तेदार, दोस्त, अहबाब हमारा बहुत साथ दिया सब ने। मेरे शोहर मौत के मुंह से वापस आ गए। अगर इन सब लोगों की सपोर्ट ना होती तो शायद मैं भी आज ख़त्म हो चुकी होती, लेकिन सब ने मेरा बहुत साथ दिया और मैं मजबूती से खड़ी रही। अगर ये सब लोग ना होते तो घर का बिक जाना, शोहर का बीमार हो जाना शायद पहले ही मुझे ख़त्म कर देता था। हम सब की हमदर्दी और प्यार ने मुझे बिखरने नहीं दिया और मुझे समेट लिया। ज़िंदगी की यही कहानी है जनाब कि ये गमों और खुशियों का मजमुआ है। हमें सिर्फ अल्लाह की तक़सीम पर सब्र करना है और इस पर हर हाल में राज़ी रहना सीखना है। वो अता करे तो शुक्र, उसका ना वो दे तो मलाल नहीं। रब के फ़ैसले कमाल हैं, इन फ़ैसलों को ज़वाल नहीं। अल्लाह ताला की रज़ा में खुश हो जाना और मुश्किलात पर सब्र करना मोमिन की निशानी है। खुदा अपने महबूब बंदों को आजमाइश में डालता है। अंबिया इकराम अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी देखें, कितने मसाइब आए। हमें वक्ती तौर पर जो दुख और रंज तकलीफ़ ज़रूर पहुँचती है, लेकिन बाद में एहसास होता है कि यकीनन अल्लाह ताला का फ़ैसला दुरुस्त था, मगर उस वक्त हम इसे समझने से कासिर थे। क्योंकि जिस टाइम हमारे साथ कुछ ऐसा सीन हो जाता है तो हम समझते नहीं है ना। इंसान ज़िंदगी में किसी एक वक्त अपनी मोहब्बत के पीछे दीवाना वार भागता है और जब वो मिल जाती है तो उसको इतनी अजियत देते हैं कि वो सोचता है कि मैं इसको बुत बनाकर पूजना शुरू हो गया था और ये शख्स मेरे साथ ऐसा कैसे कर सकता है। कहता है ना कि मेरी मोहब्बत का जवाब नफ़रत से दे रहा है, मुझे धुतकार है। बस एक मेरे रब की ज़ात है, बस एक सजदा, दिल से निकली हुई दुआ और एक नदामत का आंसू। वो इतना रहमान और रहीम है कि सबके गुनाह माफ़ कर देता है। अब भी देर नहीं हुई, 2021 में जितने गुनाह किए उन पर माफ़ी मांगे, अल्लाह ताला के सामने तन्हाई में रोएं और तौबा करें। फिर ये गुनाह सरज़द नहीं होंगे। इसके साथ लोगों से भी माफ़ी मांगे। पिछले दिनों मैंने बात की थी ना, मेरे ही शो में मैंने बात की थी कि आखिर दिसंबर में ही माफ़ियाँ क्यों मांगी जाती हैं। पूरा साल हम छोड़ देते हैं और माफ़ी नहीं मांगते, लेकिन जब दिसंबर शुरू होता है तो हम माफ़ी मांगना शुरू कर देते हैं। तो जनाब ये बात भी किसी हद तक ठीक है। चलें, आस-पास आप माफ़ी नहीं मांगते, लेकिन माफ़ियाँ मांग लेनी चाहिए। जब आपसे गलतियाँ सरज़द होती हैं उसके फ़ौरन बाद माफ़ी मांग लें, क्योंकि ज़िंदगी का पता नहीं होता कि आने वाला दिसंबर आपका इंतज़ार करे ना करे, या आपकी सांसें ज़िंदगी इतनी मोहलत दे ना दे। तो उन लोगों से माफ़ियाँ मांगें जिनके साथ ज़्यादतियाँ की हैं, जिनका दिल दुखाया है, जिनको धोखा दिया है, जिनको झूठी उम्मीद और आस दिलाई है और फिर बीच बंधार में छोड़ दिया, जिनका माल खाया, जिन्हें नुकसान पहुँचाया। शायद हकूक़ुल्लाह में कोताही पर अल्लाह पाक माफ़ कर दें, लेकिन अल्लाह की मखलूक का दिल दुखाने पर माफ़ी तब तक नहीं मिलेगी जब तक बंदा खुद माफ़ ना करे। अल्लाह ताला की तमाम मखलूक पर रहम किया जाए। रहम चाहिए, वो इंसान हो, जानवर हो, परिंदे हो, दरख्त हो, पौधे हों
یا کیڑے مکوڑے ہوں یا بھی مخلوق ہو، سب کے ساتھ ہمدردی کریں اور ان پر شفقت کریں، کیونکہ یہ جو وبا کے 2 سال تھے نا، 2020 اور 2021، یہی خلاصہ ہے کہ معاف کر دو، سکون میں رہو گے۔ جتنی عاجزی اور انکساری پیدا کرو گے، خدا اتنی عزت اور شہرت سے نوازے گا۔ جتنا صدقہ اور خیرات کریں گے آپ لوگ، آپ کے ہی کام آئے گا۔ آپ کو حسد اور بد نظر آنے والے خطرات سے بچائے گا۔ کسی کی ابدی اور غلط رویے کی وجہ سے اپنی اچھائی کو مت ماریں۔ ایسی اچھائی سے برائی پر غالب آ جائے۔ ایک دوسرے کی مدد کریں اور لوگوں کی بات سنیں، کبھی کسی کو تکلیف مت پہنچائیں، کیونکہ جناب مکافات عمل جو ہوتا ہے وہ اسی دنیا میں ہوتا ہے۔ ہمیں اللہ سے ہر وقت یہ دعا مانگنی چاہیے کہ ہم کسی کی بد دعا کی زد میں نہ آئیں، کیونکہ جناب جو بد دعائیں ہوتی ہیں نا وہ لے ڈوبتی ہیں۔ وہ کہتے ہیں نا کہ نصیب بدل دیتی ہیں جو بد دعائیں ہوتی ہیں یا دعائیں ہوتی ہیں۔ کسی کی دعائیں لیں تو کہتے ہیں، کبھی آپ نے سنا ہے کہ کوئی کہہ رہا ہو کہ میں نے اپنا نصیب خود بنایا ہے یا میں نے خود اپنی تقدیر اپنے ہاتھوں سے لکھی ہے؟ وہ ایسے ہی ہوتا ہے جناب، ان کی محنت ہوتی ہے، ان کی لگن ہوتی ہے، ان کے ساتھ ان کی گھر والوں کی جو ان کی دعائیں ہوتی ہیں، لوگوں کی دعائیں ہوتی ہیں، تو وہ آپ کے نصیب بدل جاتے ہیں۔ تاہم جناب اچھا انسان، اچھا مسلمان اور اچھا پاکستانی بننے کی پوری کوشش کریں اس سال، یہ عہد کریں اس نئے سال میں، کیونکہ نئے سال میں نئی امنگوں کے ساتھ داخل ہوں، اور عہد کریں کہ میں اللہ کی رضا میں راضی رہوں گا یا رہوں گی، اس کی تقسیم پر اختلاف نہیں کروں گی، نہ ہی کسی سے حسد دشمنی کروں گی، نہ ہی کسی کا حق ماروں گی، نہ ہی کسی کا دل دکھاؤں گی۔ ہمیں اپنے الفاظ کی کڑواہٹ سے کسی کی روح کو گھائل نہیں کرنا، کیونکہ ہمارے اندر اتنی کڑواہٹ آ چکی ہے کہ ہم بنا سوچے سمجھے بول دیتے ہیں۔ شاید کسی کا دل دکھ رہا ہے، کسی کو ہمارے الفاظ جو ہیں وہ تکلیف دے رہے ہیں، لیکن ہم سوچتے نہیں ہیں، ہم بس بول دیتے ہیں۔ اپنے الفاظ کی مٹھاس اور شیرینی سے کانوں میں رس کھولنا ہے اور اس معاشرے کو رہنے کے قابل بنانا ہے۔ تو اس طرح 2021 کو الوداع کریں، اور یہ ساری جو چیزیں میں نے اب تک کہی ہیں، عہد کریں کہ اس بار اگلے سال میں ہم کچھ اچھا کریں گے اور اچھا کرنے کی نیت رکھیں، کیونکہ جیسی ہم نیتیں کرتے ہیں ویسا ہی ہوتا ہے۔ تو جناب یہاں پر ایک سانگ شامل کرتے ہیں OST، اور اس کے بعد واپس آتے ہیں KBR اسپیس نام اینڈ سینڈ 28881۔ آپ نے میرے سوال کا جواب دینا ہے، اور سوال میرا تھا اس سال کی آپ کی سب سے اچھی یاد یا واقعہ، اور سوچ رہے ہوں گے میرے کالرز کے ابھی تک کالز نہیں لے رہی ہیں میڈم اشال، تو جناب کالز لیتے ہیں، لیکن ٹائم چیک 10 کے بعد جو ہے وہ بریک کے بعد شامل کریں گے آپ کی لائیو کالز بھی، لیکن اس کے سے پہلے آپ لوگوں کے میسیجز شامل کریں، کیونکہ میسیجز بھی کافی آ چکے ہیں، تو میسیجز شامل کریں اور اس کے بعد آپ کی لائیو کالز شامل کریں گے۔ بیک مجھے کہتے ہیں اشال خان، اور آپ کو کیا کہتے ہیں آپ نے یہ بتانا ہے ہمیں میسیج کر کے۔ میرے ساتھ اس ٹائم جناب کوئی اور شخصیت بھی موجود ہیں، آپ لوگ انہیں جانتے ہیں بہت اچھے سے، تو ان سے بھی آپ کی گپ شپ ساتھ کرواتے ہیں، کیونکہ وہ آئی تو میرے ساتھ بہت ٹائم سے تھی بیٹھی، لیکن انہیں میں نے کہا کہ چلیں آپ بھی آپ میرے ساتھ لائیو آ جائیں۔ تو جناب میرے ساتھ RJ عاشی موجود ہیں، تو السلام علیکم عاشی، کیسی ہیں آپ؟ میں ٹھیک الحمدللہ، آپ سنائیں عاشی، آپ کیسی، آپ کے سولو شو کیسا رہا؟ الحمدللہ بہت اچھا رہا۔ میرے تمام سننے والے لسنرز کو میری طرف سے گڈ مارننگ اینڈ ہیپی نیو ایئر۔ ہیپی نیو ایئر ٹو آل آف یو۔ اور اس کے علاوہ جناب یہاں پر تھوڑا سا ہمارا سانگ کا ایشو بن رہا ہے، RJ کرن ہوتی، کیونکہ آپ سب لوگ تو جانتے ہیں RJ کرن کو، لیکن ہوپ سو آئی تھنک عاشی آپ بھی جانتی ہوں گی۔ نہیں، میرا ان کے ساتھ ابھی کوئی میٹنگ نہیں ہوا، کچھ بھی نہیں ہوا۔ ٹھیک، وہ چلی گئی ہیں یہاں سے، تو کرن تھی میرے ساتھ، میری پیاری دوست، آئی مس یو ویری مچ۔ اور کرن ہوتی تو وہ کہتی ہاں تم اپنے منہ میاں مٹھو باندھی رہو، جو خود کو اچھی کہہ رہی ہو، تو ویسے ہی تھی نہیں ہے، بلکہ بہت اچھی دوست ہے ہماری۔ خوش رہیں، آباد رہے وہ جہاں بھی رہیں، اور جس حال میں بھی رہے، اللہ ان کو خوش رکھے۔ تو جناب یہاں پر آپ لوگوں کے میسیجز شامل کرتے ہیں، اور اس کے بعد آپ لوگ کی لائیو کالز بھی لی جائیں گی۔ تو ہاں کر لیں، کوئی نہیں سکتے۔ جناب یہاں پر میں آپ کو لائیو کال کا نمبر بتاتی چلوں۔ لائیو کال کا نمبر ہے 030812599494، اور آج کا سوال ہے میرا، آج کا سوال آپ لوگوں کو تو یاد ہو چکا ہوگا
کہ اس سال کی آپ کی کوئی اچھی یاد یا کوئی اچھا واقعہ جو آپ ہمارے ساتھ شیئر کرنا چاہیں.